अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं नुमान हैदर। आज के प्रोग्राम में हम एक बार फिर बात करते हैं 18 हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से। इससे कबल हमने अपने प्रोग्राम में जो है वो 18 के पास चूँकि रास्ता नहीं है और इनको जो NHA का जो लिंक रोड है उसके साथ एक सर्विस रोड है, वहाँ पर रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने इनको अकोमोडेट किया NOC, और इसमें जो है वो RDA जो अफसरान हैं उनकी जो सहूलतकारी है उस हवाले से भी हम आपको जो है आगाह करेंगे। लेकिन इस वक्त जो है जो डेवलपमेंट हुई एक दो रोज़ कबल, जिसमें जो है वो 18 हाउसिंग सोसाइटी की जो इंतज़ामिया है उन पर जो है वो 9 अरब की जो टैक्स चोरी है उस हवाले से जो है वो इतलात थी, और इस पर जो है वो टैक्स चोरी की जो इतलात थी वो पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी को मिल रही थी, और उन्होंने कार्रवाई करते हुए उनके जो अफसरान थे, इन्फोर्समेंट ऑफिसर सोबिया आनम और अदील हसन ने कार्रवाई करते हुए रिकॉर्ड ज़ब्त कर लिया, और इस हवाले से जो है वो बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है और 100% जुर्माना होगा। जबकि साथ ही साथ जो है वो 18 के अलावा जो दीगर कंपनीज़ हैं या हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनके ख़िलाफ़ भी जो है वो कार्रवाई की जा रही है इस हवाले से। इससे कबल हम आपको बताते चलें कि जो 18 हाउसिंग सोसाइटी है ये तकरीबन 600 एकड़ रकबे पर मुहित है, यानी कि तकरीबन 4800 कनाल। लेकिन मौजूदा दिनों में हम देखते हैं कि जो 18 हाउसिंग सोसाइटी है उसने जो है वो फ़ेज़ 2 18 का फ़ेज़ 2 भी शुरू कर रखा है, और उसकी जो बुकिंग है उसकी धड़ाधड़ जो है सोशल मीडिया पर जो है वो मार्केटिंग जारी है। लेकिन RDA के जो ज़िम्मेदारान अफसरान हैं उनकी जानिब से इलीगल हाउसिंग सोसाइटीज़ के ख़िलाफ़ तो बड़े पैमाने पर कार्रवाई की गई है, लेकिन 18 के हवाले से जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में खामोशी है। और जो डायरेक्टर हैं, जो प्लानिंग के डायरेक्टर हैं RDA के जमशेद आफ्ताब, उनके हवाले से ये कहा जा रहा है कि वो भी इसमें किसी ना किसी तरह जो है वो कंसल्टेंसी फ्राहम करते हैं, और यही वजह है कि जिसके बायस जो है अभी तक जो है वो 18 हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से जो है वो कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। लेकिन दूसरी जानिब जो है वो पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने जो है वो टैक्स चोरी की जो मुसलसल इतलात आ रही थी उनके पास, तो उस सिलसिले में कार्रवाई करते हुए थोड़ी बहुत नहीं 9 अरब की जो है वो टैक्स चोरी जो है उस हवाले से जो है वो उन्होंने अपनी बाकायदा कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। अच्छा, इसमें सवाल ये पैदा होता है कि आपने ऑलरेडी जो इनका जो विला है 10 मरले का, उसको ये बेच रहे हैं 8 करोड़ का, और इसी तरह जो है वो 8 कनाल का जो विला है वो 42 करोड़ का बेच रहे हैं। तो एक तो ऑलरेडी आप जो है वो ज़मीन इतनी महंगी बेच रहे हैं, और उस पर जो कंस्ट्रक्शन का मटेरियल है उसको भी हमने चेक किया, ब्लॉक्स यूज़ किए जा रहे हैं, जबकि ये एक स्टैंडर्ड है। अगर मतलब आप एक अच्छा घर अपने लिए बनाते हैं तो उसमें आप ईंटों का इस्तेमाल करते हैं, अच्छी ईंटों का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर चूँकि इन्वेस्टर्स को आप जो है वो बराह रास्त जो है वो विलास बना के दे रहे हैं, तो उसमें जो कंस्ट्रक्शन मटेरियल है उसकी जो है वो जांच पड़ताल वो भी ज़रूरी है। इससे कबल ये भी इतलात रहीं, और बहुत से लोगों ने रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी समेत कमिश्नर रावलपिंडी को दरख्वास्तें दी कि उनके जो विलास हैं, कुछ विलास जो हैं वो मुनहदम हुए और वो जो है वो बैठ गए, और उसके बाद जो है वो 18 इंतज़ामिया ने जो है वो इस हवाले से जो है वो उनको वो दोबारा से जो है वो उनकी रिपेयर करके दिए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब आपने इतने बड़े दावे किए और ओवरसीज़ पाकिस्तानी समेत जो है वो बड़े इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट किया, और एक जो बड़ा जो एक अट्रैक्टिव लाइफस्टाइल के हवाले से जो है वो सरमायाकारी करवाई लोगों की, तो ये वाले जो इश्यूज़ हैं ये यकीनी तौर पर जो है ये सवालिया निशान हैं। और इसमें इस हवाले से जब राब्ता किया गया 18 के जो मीडिया के जो तर्जमान हैं उनसे, तो उन्होंने जो है वो एक ही जो है वो स्टेटमेंट है जो वो सबको वो देते हैं, और उसमें ये कहते हैं कि जो 80% इसमें जो शेयर्स हैं एलीट एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड EEPL, इसमें जो मेजॉरिटी जो शेयर होल्डिंग है वो नजीब सवारिस जो कि एक मिस्री हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, और इससे पहले जो है वो जैस समेत जो बहुत सारी जो दीगर बड़ी कंपनीज़ हैं वो उनकी चल रही हैं। लेकिन यहाँ पर आके जो है वो उनकी जो रेपुटेशन है वो मुकम्मल तौर पर दाव पर है। और उसमें देखें कि इससे पहले हमने रस्ते के हवाले से बात की, अब आप देखें कि आप जो है वो टैक्स चोरी में भी मुलव्वस हैं। तो ये आप जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को क्या पैगाम दे रहे हैं, और जो अपने जो इन्वेस्टर्स हैं
ان کے لیے جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ آپ کی جو پالیسیز ہیں اور آپ کی یہ جو تازہ ترین جو یہ جو اپڈیٹ ہوا ہے کہ جس میں جو پنجاب ریونیو اتھارٹی نے جو ہے وہ 9 ارب کی جو ٹیکس چوری کے حوالے سے جو اطلاعات ہیں اور اس حوالے سے میڈیا رپورٹس بھی ہیں، دی نیوز نے بھی اس کو رپورٹ کی۔ 18 کے ترجمان کا اس حوالے سے مزید کہنا تھا کہ بینگ انٹرنیشنل ریئل اسٹیٹ ڈیولپرز ایٹ 18 فالوز آل دا رولز اینڈ ریگولیشنز ایپلیکیبل ٹو اس۔ اچھا، یہاں پر دیکھیں تو یہ جو ہے وہ یہ تو سارے رولز فالو کرتے ہیں، جبکہ رستے کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں یا پھر یہ جو ٹیکس چوری کی جو اطلاعات ہیں، 18 is an active and responsible taxpayer by paying all kinds of taxes and are committed to compliance in terms of government taxes. Recently PRA approached 18 for cooperation. اس میں یہ خود اعتراف کر رہے ہیں کہ PRA نے انہیں کہا کہ آپ ٹیکس کے حوالے سے ٹیکس ڈاکومنٹس کے انالیسس کے حوالے سے کہا گیا اینڈ بینگ رسپانسبل ریئل اسٹیٹ ڈیولپر اینڈ بزنس آرگنائزیشن وی کوآرڈینیٹڈ ود PRA آفیسرز۔ تو ہم نے جو ہے وہ PRA مطلب 18 نے جو ہے وہ PRA آفیسرز کے ساتھ کوآرڈینیٹ کیا اور انہیں کہا کہ ہم آپ کو تمام جو اس میں جو ضروری ڈاکومنٹس ہیں وہ ہم آپ کو فراہم کریں گے اینڈ ہوسٹڈ دیم، ہوسٹ کیا PRA کے جو آفیسرز ہیں ان کو ہوسٹ کیا ایٹ آفس اینڈ شیئرڈ آل دا ریلیونٹ ڈیٹیلز آن ٹیکس سبمیشن سنس وی اسٹارٹڈ دس اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ۔ 18 is responsible organization and always open to any check and balance whenever needed. Any wrong news cannot be hamper foreign investors in the country but will also create distrust among stakeholders in and outside Pakistan. EEPL reserves all the rights to take all legal actions against those who are involved in spreading misleading and false rumors against the company. اچھا، یہ آپ دیکھیں کہ اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ منڈے کو جو ہے وہ اس حوالے سے ایک بریفنگ دیں گے CEO طارق حمیدی جو ہیں وہ CEO ہیں اور وہ بھی مصری ہیں اور وہ جو ہیں نجیب سوارس کی جو کمپنی کو فرنٹ سے جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں اس انویسٹمنٹ کو، جو 18 نامی جو پروجیکٹ ہے جس کو چلایا جا رہا ہے۔ اور اس میں جو ہے وہ پلاننگ سٹینڈرڈز میں جو سب سے جو بڑا آپ نے جو کمٹمنٹ کی اپنے الاٹیز کے ساتھ، اپنے کرم فرماؤں کے ساتھ، اپنے انویسٹرز کے ساتھ، وہ تو یہ تھی کہ آپ جو ہے وہ موٹر وے لنک روڈ سے جو ہے وہ انٹرچینج دلوائیں گے، لیکن ابھی تک رستے کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو سکی۔ جبکہ دوسری جانب یہ والا جو ایشو ہے اس میں بھی یقینی طور پر جو ہے وہ جو انتظامیہ ہے 18 کی، اس کو اس حوالے سے جو ہے وہ رسپانسبل ہونا پڑے گا کہ آپ میں اور آپ سے جو ہے وہ 25-30 کلومیٹر دور اگر ہم دیکھیں تو چکری روڈ پر جو ہے وہ بہت سارے جو ہے وہ فراڈیے اور نوسر باز جو ہیں وہ ایلیگل کٹنگز اور اسی طرح جو فائل بیچنے کا جو سلسلہ ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو اگر یہی صورتحال ہے، رستے کے حوالے سے یہ صورتحال ہے، دوسرے نمبر پر جو ہے یہ ٹیکس چوری کے حوالے سے بھی یہ صورتحال ہے، تو ایک طرف جو ہے وہ آپ اپنی انٹرنیشنل کمٹمنٹس کا دعویٰ کرتے ہیں، دوسری جانب جو ہے وہ آپ کے اور جو چکری کے جو فراڈیے ہیں ان میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، فرق صرف جو ہے وہ 25 سے 30 کلومیٹر کا ہے۔ تو اس کو ذرا تھوڑا سا جو ہے وہ انتظامیہ کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا جو ہے وہ RDA کی ایک کور رسپانسبلٹی بنتی ہے، کیونکہ 18 جو ہے وہ اپنا فیز 2 جو ہے وہ اس کی جو لانچنگ ہے وہ دھڑا دھڑ کر رہے ہیں۔ فیس بک اگر کھولیں تو ہر دوسرا جو اشتہار ہے وہ 18 کا آ رہا ہے۔ تو اس میں راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ہمارے جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ڈائریکٹر پلاننگ ہے جمشید آفتاب، وہ خاص طور پر جو ہے وہ سہولت کاری کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کی، اور اس میں انفورسمنٹ کے حوالے سے جن ہاؤسنگ سوسائٹیز کو NOC مل چکا ہے لیکن وہاں پر جو ہے وہ ایلیگل جو پلاٹس کی جو سیلنگ ہے اس کا جو سلسلہ ہے وہ تاحال جاری ہے۔ آپ یاد پلاٹ بیچنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ جو ہے وہ LOP منظور کروائیں، NOC حاصل کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ بکنگز کر سکتے ہیں، پلاٹ بیچ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اس سے پہلے بیچتے ہیں تو پنجاب پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے جو رولز ہیں ان کی بھی آپ خلاف ورزی کرتے ہیں، اور اسی طرح یہ والا جو معاملہ ہے یہ سارے کا سارا یہ فراڈ اور نوسر بازی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو یقینی طور پر جو ہے وہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید ڈیولپمنٹ بھی ہوں گی، ہم آپ سے وہ بھی شیئر کریں گے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔